नेहा का शोहर वैभव उसके बिल्कुल करीब ही सो रहा था। दवाओं के असर की वजह से उसे गहरी नींद आ गई थी और उधर नेहा की सोई हुई ख्वाहिशें जागने लगी थीं। वो बिस्तर पर सिर्फ करवेट बदल रही थी। वो बिस्तर पर सिर्फ करवेट रही थी। उसे जरा भी नींद नहीं आ रही थी। वैभव और नेहा की शादी को सिर्फ 1.5 साल हुआ था और अभी तक उनके कोई औलाद नहीं थी। उन्होंने अभी जिंदगी का पूरा मजा भी नहीं लिया था कि अचानक एक दिन नेहा के शोहर वैभव को एक हादसा पेश आ गया। इस हादसे में उसने चलने की सलाहियत खो दी। इसकी कमर के नीचे का सारा हिस्सा मफलूज हो चुका था। शुरू में नेहा ने इसकी देखभाल में खुद को मसरूफ कर लिया था, मगर अब ये काम इसके लिए बोझ बनता जा रहा था। घर में इसका सिर्फ एक देवर अभय था। इसकी सास और ससुर बहुत पहले ही दुनिया छोड़ चुके थे। वैभव एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजमत करता था, जबकि अभय ने अभी तालीम मुकम्मल की थी और नौकरी की तलाश में था। वैभव के पास इतना पैसा था कि घर का खर्चा बगैर किसी परेशानी के चलता रहता था। गांव में उनकी खेती की जमीन थी और शहर में अपना पका मकान था। माली तौर पर उन्हें कोई तंगी नहीं थी, इसलिए मुश्किल वक्त में भी सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन नेहा अपने शौहर के प्यार और कुर्बत के लिए बहुत तड़प रही थी। सारी रात वो बेचैनी से करवट बदलती रही। सुबह जब वो उठी तो किचन में चाय बना रही थी। उसका दीवर अभय वर्जिश करके आया और पसीने से तर जिस्म लिए किचन में दाखिल हुआ। उसने कहा, भाभी मेरे लिए एक प्रोटीन शेक बना कर दे दो। नेहा की निगाहें अचानक उसके तंदुरुस्त जिस्म पर टुक गईं। उसका दबला पतला और मजबूत जिस्म देखकर उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। एक अजीब सी थरथरी उसके जिस्म में दौड़ गई। अगले ही लम्हे उसने अपने आप को संभाल लिया और निगाहें हटा लें, मगर फिर भी वो छपकर इसे देखती रही। अभय को भी भाभी की बदली निगाहें महसूस हो रही थीं। वो हल्का सा मुस्कुराया और इसके करीब आकर गेज बंद करते हुए बोला, भाभी चाय ज्यादा देर उबालेंगी तो कड़वी हो जाएगी। दरमियानी आंच पर उबालें तो जायका बहुत अच्छा आता है। इसके बातों में दोहरा मतलब था जिसने नेहा के दिल को छू लिया। अभय मुस्कुराता हुआ किचन से निकल गया। इसकी बातों ने नेहा के दिल में एक अलग ही नशा भर दिया था। आज उसने इसके दहकते जज्बात को ठंडक दी थी और इसकी ख्वाहिशात को जागा दिया था। नेहा ने जल्दी से प्रोटीन शीक तैयार किया और उसे अभय के कमरे में ले गई। शीक देते वक्त उसने जानबूझकर उसकी इंगलियों को छुआ। अभय की आंखें शरारत से चमक उठीं और होंठों पर एक मधुर सी मुस्कुराहट आ गई। लेकिन नेहा को अंदाजा नहीं था कि इस लम्हाती खेल का जा कितना खतरनाक निकल सकता है। अभय की हिम्मत और बढ़ती जा रही थी। नेहा ने आज तक दिन रात शोहर की खिदमत की थी, मगर आज अभय के जादुई मुस्कुराहट और छूने ने उसकी जिंदगी की समत ही बदल दी थी। पूरा दिन उसे हल्कापन महसूस हो रहा था। काम खत्म करके उसने खुशबूदार साबन से नहाया, फिर सर्ख शफून की साड़ी पहनी, बाल खुले रखे और हल्का मेकअप किया। साड़ी उसने नाव से नीचे बांधी ताकि इसका खूबसूरत जिस्म नुमायां हो। नाश्ते पर अभय मुसलसल इसे देखता रहा। उसकी तारीफ भरी निगाहें देखकर नेहा शर्मा कर दुहरी हो रही थी। अचानक अभय ने पूछा, भाभी क्या आपने भाई को नाश्ता और दवाएं दे दें? ये सुनकर नेहा ख्वाब से जागी और उदास आवाज में बोली, हाँ, अब मेरे पास और करने को क्या है? मैं तो सिर्फ तुम्हारे भाई के लिए ही सब कुछ करती हूँ, मगर मेरी जिंदगी में खुशी के 2 लम्हे भी नहीं। इतना कहते ही इसकी आंखें आंसुओं से भर आईं। अभय का दिल भी बेचैन हो उठा। इसने हिम्मत करके नेहा का हाथ अपने मजबूत हाथ में पकड़ लिया और बोला, भाभी भाई की तबीयत खराब है, इसलिए आप परेशान हैं। अगर कोई बात है तो मुझे बता सकते हैं। नेहा के चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट आ गई। इसने आहिस्ता से हाथ छोड़ा और नाश्ता करने लगी। दरअसल वो चाहती थी कि अभय का हाथ उसके हाथ में हमेशा ऐसे ही रहे।
مگر وہ خود نہیں جانتی تھی کہ وہ آہستہ آہستہ غلط راستے پر بڑھ رہی ہے۔ اب گھر کے کاموں کے دوران نیہا جان بوجھ کر ابھے کے قریب رہنے لگی تھی۔ ابھی بھی کالج کے دوستوں سے کم وقت گزارتا اور زیادہ گھر پر رہتا۔ وہ بھی اس کے قریب آنے کی تڑپ رہتا۔ نیہا کو اس کے چھونے کا احساس ہو چکا تھا اور اب وہ اسے پانے کے لیے بے چین تھی۔ وہ صرف ایک مناسب موقع دیکھ رہی تھی۔ ایک رات جب اس نے شوہر کو دوا دے کر سلایا تو وہ ابھے کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ ابھے میگزین پڑھ رہا تھا۔ بھابھی کو دیکھ کر وہ کھڑا ہو گیا۔ نیہا اس کے پاس آئی، اس کا ہاتھ پکڑا اور بولی، ابھے تم بچے نہیں ہو، تم سب کچھ جانتے ہو، میں تمہیں بہت پسند کرتی ہوں، تم میرا ساتھ دو ورنہ میں ٹوٹ جاؤں گی۔ اگلے لمحے ابھے نے اسے گلے لگا لیا اور بولا، مجھے بھی تمہیں قبول کرنا ہے، میں تمہاری زندگی خوشیوں سے بھرنا چاہتا ہوں، لیکن جب تک میرا بھائی زندہ ہے میں یہ حدود نہیں پار کر سکتا، میری بھی کچھ مجبوریاں ہیں، ہم اچھے دوست رہ سکتے ہیں۔ یہ سن کر نیہا غصے میں آ گئی اور اسے دھکیل کر بولی، یہ کیا فضول باتیں ہیں، تم کس اخلاق کی بات کر رہے ہو؟ جب تک ہمارے درمیان سب کچھ چل رہا تھا تب تمہارے اصول کہاں تھے؟ ابھے سر جھکائے خاموش کھڑا رہا۔ نیہا کچھ دیر اسے برا بھلا کہتی رہی، پھر غصے سے اپنے کمرے میں آ کر بستر پر گر پڑی۔ اس کا سانس پھولا ہوا تھا جیسے اسے ٹھکرا دیا گیا ہو۔ تنہائی میں وہ زار و قطار رونے لگی۔ دیر تک روتی رہی۔ جب دل ہلکا ہوا تو سوچنے لگی، ابھی واقعی بہت اچھا ہے، ایسی بات پر کوئی بھی فائدہ اٹھا سکتا تھا، مگر اس نے ایسا نہیں کیا بلکہ دوستی کی بات کی۔ اس کے دل میں ابھے کے لیے احترام پیدا ہونے لگا، مگر اب اس سے دور رہنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ آخر اس نے سوچا کہ جب تک اس کا شوہر زندہ ہے ابے اسے کبھی نہیں مانے گا، اس لیے اس نے اپنے معذور شوہر کو راستے سے ہٹانے کا فیصلہ کر لیا۔ ایک رات اس نے اپنے شوہر کا قتل کر دیا۔ گھر میں ماتم پھیل گیا۔ نیہا رونے کا ڈرامہ کر رہی تھی اور ابھے بھی اداس دکھائی دے رہا تھا، مگر دل ہی دل میں نیہا خوش تھی کہ اب ابھے اسے قبول کر لے گا اور شادی کرے گا۔ اس کے جذبات کو روز نئے پنکھ لگ رہے تھے۔ 13 دن گزر گئے۔ 13ویں کے بعد نیہا نے نہا کر شفاف نائٹی پہنی، خوشبو لگائی اور ابھے کے کمرے میں چلی گئی۔ وہاں جا کر اسے صدمہ ہوا، ابھے کے بستر پر کوئی اور لڑکی موجود تھی۔ نیہا غصے سے بولی، ابھے یہ لڑکی کون ہے اور رات کے اس وقت تمہارے بستر پر کیا کر رہی ہے؟ ابھے بے شرمی سے ہنسا اور بولا، بھابھی یہ میری گرل فرینڈ ہے، تم خود اتنی رات کو میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ نیہا کان پتی آواز میں بولی، میں نے تم سے کتنا پیار کیا، تمہارے لیے کیا نہیں کیا، اور تم نے اپنی گرل فرینڈ کو یہاں بلا لیا۔ وہ رونے لگی۔ اسے لگا جیسے اس کے ساتھ بہت بڑا دھوکا ہوا ہے۔ ابھے نے بولا، کیا بکواس کر رہی ہو بھابھی، تم نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ بھائی کے مرنے کو ابھی 15 دن بھی نہیں ہوئے اور تم بیوہ ہو چکی ہو۔ نیہا غصے سے چلائی، تمہیں حاصل کرنے کے لیے میں نے تمہارے بھائی کو قتل کر دیا، میں تمہارے شوہر کی قاتل ہوں اور تم مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ میں نے تمہارے لیے کیا کیا؟ ابھے نے جھٹکا کھانے کا ڈرامہ کرتے ہوئے بولا، کیا کہہ رہی ہو؟ بھابھی میں نے کب کہا تھا کہ میں تم سے پیار کرتا ہوں یا اپنے بھائی کو راستے سے ہٹانا چاہتا ہوں؟ تم نے یہ سب خود کیا ہے۔ رکو میں ابھی پولیس کو فون کرتا ہوں۔ اس نے پولیس کو بلایا۔ اس کی گرل فرینڈ پیچھے سے ویڈیو بنا رہی تھی۔ نیہا ششتر رہ گئی۔ اس کے تمام خوشگوار خواب آج راکھ ہو گئے تھے۔ آگے کیا ہوا یہ جاننے کے لیے پارٹ 2 کا انتظار کیجیے اور دوسری قسط دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔